बानिया बता दिया। ये खलीफे कौन हैं? ये रसूल अकरम अपनी जुबान मुबारक से कह रहे हैं। हजूर की नजर में कोई 12 खलीफे हैं जिनको हजूर ने इस्लाम के साथ वाबस्ता किया है और वसूख के साथ और कामिल यकीन के साथ जनाबे खत्मी मर्तबत ये कह रहे हैं, ऐलान कर रहे हैं कि दीन नहीं मिटेगा, दीन को जवाल नहीं आएगा, दीन अपनी पूरी शराइत और लवाजमात के साथ कायम रहेगा, क़यामत तक कायम रहेगा। और इसको कायम करने वाले जिम्मेदारी किन की है? वो मेरे खुलाफा की है। खुलाफा को 12 खुलाफा को अटैच किया है दीन इस्लाम के साथ। जब तक ये 12 खलीफे हैं और इनका दौरानिया क़यामत तक है, 12 के 12 मेरे खलीफे दीन इस्लाम के निगरान भी हैं और इसके मुहाफिज भी हैं और इसके मुबल्लिग भी हैं। ये सिर्फ थ्योरी के उस्ताद नहीं होंगे बल्कि प्रैक्टिकल इनका अमल भी ऐने दीन होगा। दीन की तफसीर फेली रसूल अकरम के बाद ये 12 खलीफे हैं जो रसूलुल्लाह की नक्शे कदम पे चलते हुए हजूर की सीरत का परतो दिखाएंगे अपने किरदार और अमल के साथ। और इनकी सीरत, इनका चलना उठना बैठना चलना फिरना सब दीन के मुताबिक होगा, यानी प्रैक्टिकल इलस्ट्रेशन पेश करेंगे ये 12 खलीफे जो रसूलुल्लाह कह रहे हैं। तो मैंने ये पहले सफ़े से आज के सामने किताब का आगाज यहां से हो रहा है। ये पहला सफ़ा मैंने पढ़ा है आपकी खिदमत में। इसमें अल्लाह ताला ने ऐलान किया कि हिदायत मेरी तरफ से आएगी। रसूल अकरम ने कहा कि अल्लाह की तरफ से जो हिदायत आएगी, जो इस हिदायत पर कायम रहेगा और इससे हिदायत याफ्ता होगा उसको हुज़्न मलाल नहीं, अल्लाह ने कहा। और रसूलुल्लाह ने इस दीन को लिंक कर दिया अल्लाह ताला के इस दीन के साथ, हिदायत के साथ, यानी तुम्हारी हिदायत का हमने बंदोबस्त कर लिया है और 12 खलीफे मुकर्रर कर दिए हैं जो इस दीन इस्लाम की मदद करेंगे, नुसरत करेंगे और दीन इस्लाम की तशरीह करेंगे, तफसीर फेली करेंगे। तो मैं अर्ज करना चाहता हूं, जनाब खत्मी मर्तबत ने अपने 12 खलीफों का जिक्र फरमाया है। ये हदीस मुस्लिम शरीफ में 9 तरीकों से आई है, बुखारी में 3 तरीकों से आई है और भी बहुत से किताबें हैं जिनके अंदर ये हदीस आई है। और रसूल अकरम ने ये कहा कि मेरे खुलफा 12 हैं, मेरे खुलफा 12 हैं, मेरे खुलफा 12 हैं। अब देखिए, आप कहते हैं कि मजलिस शूरा यानी शूरा बनाएगी खलीफा, तो याद रखिए जो रसूल का खलीफा होगा, हुजूर पाक का जो खलीफा होगा वही उम्मत का इमाम होगा। ये अलग नहीं हो सकते कि खलीफा और हो इमाम और हो। जनाब खत्मी मर्तबत ने अपनी निस्बत से उनको खलीफा कहा और मखलूक की निस्बत से उनको इमाम कहा। बंदे वही हैं जो रसूल को फॉलो करेंगे, लिहाजा रसूलुल्लाह की निस्बत से वो खलीफा हैं, वो उनके पीछे चलेंगे, कदम ब कदम चलेंगे, नक्शे कदम पे चलेंगे, हजूर की तालीमात और हजूर का उसवाए हसना की वो प्रैक्टिकल तफसीर पेश करेंगे और वही हकीकत में उम्मत को लीड करेंगे। उम्मत की निस्बत से वो इमाम है, हजूर की निस्बत से वो खुलफा हैं। तो ये खुलफा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मनसब इमामत के हवाले से मैं पेश कर रहा हूं, वो खुलफा हैं 12। अब वो 12 खुलफा कौन से हैं? तो मेरे मोहतरम सामईन, मैं अगली आइंदा तकरीर के अंदर आपकी खिदमत में इन 12 खुलफा का तारुफ कराऊंगा, यानी शिया सुन्नी दोनों भाइयों के दरमियान बड़े अदब और एहतराम के साथ कि इस हदीस के झैल में कि ये जवाल नहीं आएगा इस दीन को, ये कायम रहेगा मेरे 12 खुलफा तक।
یہ 12 خلفاء ہمارے بھائیوں کے نزدیک وہ کون ہیں، انہوں نے کن کو خلیفہ مانا اس آیت اس حدیث کے ذیل میں، اور ہم اہل تشیع نے کن کو خلیفہ مانا، اور پھر دیکھنا پڑے گا کہ اسلام کی عظمت یا اسلام کے ساتھ کون ہے جن خلفاء نے اسلام کو بچایا اور اسلام کو پیش کیا اور صحیح معنوں میں اسلام کے وہ محافظ اور نگہبان بن کر مبلغ بن کر جنہوں نے اسلام کی خدمت کی، وہ کون ہیں، اور دوسرے کون ہیں کہ جن کے ہاتھوں اسلام برباد ہوا۔ میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ چیزیں آپ اچھی طرح سے سماعت فرمائیں اور اپنے پاس رکھیں، اور اگر میں کسی جگہ پر کوئی غلط بیانی کروں، غلط حوالہ دوں، تو میں اس کا ذمہ دار ہوں، اور میں یہ اعلان کروں گا کہ انسان کو بولتے ہوئے کوئی لفظ آگے پیچھے ہو سکتا ہے۔ اگر میں کوئی ایسا لفظ بول دوں تو آپ سے معذرت چاہتا ہوں، اور اگر آپ ممکن ہو سکے تو میری آپ اصلاح کر دیں۔ میں آپ کی خدمت میں ہدایت ٹی وی کے حوالے سے آپ جب بھی کوئی آپ پیغام دیں گے مجھ تک پہنچے گا۔ تو یہ ہدایت ٹی وی کے اوپر یہ میرے پروگرام آئیں گے، مسلسل یہ سلسلہ چلتا رہے گا ادب اور احترام کے ساتھ کہ یہ کون لوگ ہیں۔ میں آپ کی خدمت میں ایک نص پیش کرتا ہوں، آغاز کرتا ہوں آئندہ پروگرام کا کہ وہ کہاں سے شروع ہوگا۔ ہمارے اوپر جو ایک حملہ کیا جاتا ہے کہ جی نص دکھائیں، نص دکھائیں، آپ جن کو امام مانتے ہیں ان کی نص دکھائیں۔ تو میرے محترم ناظرین و سامعین، آج میں آپ کی خدمت میں نص پیش کرنا چاہتا ہوں، اور غور سے ذرا سماعت فرمائیں۔ یہ کتاب، یہ مناقب امیر المومنین حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام میرے ہاتھ میں ہے، اور صفحہ نمبر اس کا 83 ہے۔ مناقب امیر المومنین علی علیہ السلام اور ابو الحسن علی بن محمد الواسطی الشافعی، یہ ان کی کتاب ہے، تالیف ہے ان کی، اور بڑی عقیدت کے ساتھ انہوں نے کتاب لکھی ہے۔ شافعی العقیدہ، اہل سنت ہے، اس کا تعلق شیعوں کے ساتھ نہیں ہے۔ مناقب امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام۔ اب اس کتاب کا یہ ان کی وفات ہوئی ہے 483 ہجری، یعنی 5ویں صدی ہجری کے آدمی ہیں، تقریباً 1000 سال پہلے کی یہ کتاب لکھی ہوئی ہے، اور اس کے صفحہ نمبر 83 سے میں حدیث پیش کرنے لگا ہوں۔ یہ حدیث نہیں ہے، حقیقت میں یہ حدیث قدسی ہے جو وحی کے مطابق ہے۔ حضور یہ ارشاد فرماتے ہیں، اور قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لما کان لیلۃ اسری بی الی السماء اذا قصر احمر من یاقوت یتلالأ فاوحى الی فی علی انہ سید المسلمین و امام المتقین و قائد الغر المحجلین۔ حضور نبی کریم ارشاد فرماتے ہیں کہ معراج کی رات جب میں اللہ کے حضور تھا اور ایک بہت خوبصورت سنہری رنگ کے ایک محل میں مجھے اتارا گیا، یاقوت، سرخ یاقوت کا وہ محل تھا، یتلالأ، جو چمک رہا تھا، دمک رہا تھا، فأوحى الی فی علی، فأوحى الی فی علی، علی کے بارے میں مجھے وحی ہوئی عرش کے اوپر۔ وہ وحی کیا ہے؟ انہ سید المسلمین و امام المتقین و قائد الغر المحجلین، یعنی یہ کہ علی تمام مسلمانوں کا سید و سردار، امام متقین کا امام، اور جنت میں جانے والے سفید چہرے والے چمکتے دمکتے چہروں والوں کا قائد ہوگا۔ میرے محترم سامعین، یہ سلسلہ جاری رہے گا اگلے تقریر میں۔ تو میں نے پہلی نص پیش کر دی ہے کہ علی کی ولایت اور امامت کا اعلان غدیر سے پہلے عرش پہ ہو چکا ہے۔